हया मज़ीद डर गई। उसने आंखें सख्ती से बंद कर ली। मुबादा कहीं वो अपना फैसला ही ना सुना दे। मैं जानता हूँ तुम जाग रही हो। शाहज़र ने उसके चेहरे से कंफर्टर हटाया। हया ने आंखें नहीं खोली। प्लीज मेरी एक बात सुन लो। मगर हया ने आंखें नहीं खोली। शाहज़र ने एक गहरी सांस ली और सोने लेट गया। सोते हुए को जगाना मुश्किल होता है, मगर जागते हुए को जगाना नामुमकिन। शाहज़र सुबह नमाज के लिए उठा तो देखा हया अभी तक मुंह लपेटे सो रही थी। वो जब वुजू करके वॉशरूम से बाहर निकला तब भी यही हाल था। हया नमाज का वक्त निकल रहा है, उठो। हया बिल्कुल नहीं हिली। मैं कोई बात नहीं कर रहा, उठ जाओ। कहते हुए शाहज़र ने कंफर्टर हटाया और उसे उठाकर बैठा दिया। हया ने नज़र उठाकर उसे नहीं देखा। शाहज़र भी बगैर कुछ कहे मस्जिद जाने के लिए निकल गया। जब वो वापस आया तो हया उसी पोजीशन में बैठी रोने में मसरूफ थी। क्या हुआ? हया ने चौंक कर उसे देखा और फिर नज़र झुका ली। खुदा से भी नाराज़गी चल रही है। शाहज़र के सवाल पर हया तड़प उठी। खुदा मुझसे नाराज़ है। और ऐसा क्यों लगता है तुम्हें? क्योंकि मैं नमाज नहीं पढ़ती, सब भूल गई हूँ। चलो उठो मेरे साथ वॉशरूम में वुजू करने, नमाज का वक्त निकल रहा है। वो बगैर चूं चरा किए हैरान से उठ गई। शाहज़र के साथ वुजू किया और नमाज भी उसी ने पढ़ाई। नाश्ते की मेज पर हया हाथ धरे बैठी थी। शांसिल ने उसे सवाल कर लिया, तुम खा क्यों नहीं रही हो? मुझे नहीं खाना। ये पहला एतराज था जो उसने इन 2 महीनों में किया था, वरना जो खिला दो खा लेती, जो पहना दो पहन लेती। अजीब सा सुकून नाश्ते की मेज पर उतरने लगा। तो क्या खाना है बताओ, अभी हाजिर करते हैं। शांजिल ने बहुत इश्तियाक से पूछा। चीज ऑमलेट। भले लहजे में शौकी नहीं थी, मगर उनके लिए यही काफी था कि उसने इतने दिनों बाद कोई फरमाइश की है। 2 मिनट, अभी लाती हूँ। खुशी तो हूर के लहजे से ही जाहिर हो रही थी। वो फौरन उठकर किचन में गई। जिंदगी उसी डिगर पर चलने लगी। शायद रात होने वाली हुरैन की गुफ्तगू का असर था कि हया अब थोड़ी बहुत खुद से बातें कर लेती। हुरैन ने एक अजीब सी चीज नोटिस की थी कि हया को अब दौरे नहीं पड़ रहे, मगर रिपोर्ट्स का वही हाल था। हुरैन को लग रहा था शायद शाहज़र के साथ की वजह से ऐसा है। वो बाकायदा 5 वक्त की नमाजों के लिए घर आता। हया को नमाज वही पढ़ाता। कुछ फरमाइशें, कुछ एतराज़ात हया की ज़ुबान से अदा हो जाते जो हूर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा थे, मगर असलियत सिर्फ हया ही जानती थी। जब भी शाहज़र कमरे में आता तो वो कंफर्टर मुंह तक ओढ़कर सोती बनती। उसे खौफ था ना जाने कब वो उसे फैसला सुना दे। हालांकि नमाज उसे वही पढ़ाता, मगर वो उसे कोई और बात करने का मौका ही ना देती। बड़े बेकैफ से दिन गुजर रहे थे। अजीब सी डिगर पर वो चले जा रही थी जिसकी कोई मंजिल नहीं थी। उसने खुद पर खौल तो चढ़ा लिया था ताकि हूर खुश रहे, मगर ये खौल कितना तकलीफ दे था वो सिर्फ वही जानती थी। उसे दौरे अब भी पड़ते थे, बस महीने में 1 आध बार, जिसकी खबर वो किसी को ना लगने देती। खुद को कमरे में बंद करके चीखें वो अपने तकिए में दबा लेती। मजीद 3.5 महीने उसने अजियत में गुजारे। बस फर्क इतना था कि अब उसकी अजियत किसी को नजर ना आती। आज वो लेटी फिर से अपनी जिंदगी पर गौरो खोज कर रही थी। शाहज़र गहरी नींद में था। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। कब तक वो ऐसी ही जीती रहेगी? कब तक शाहज़र को खुद से जबरी बांधे रखेगी? उसकी बीवी, उसका भी हक था शाहज़र पर। उसने खुद की तस्दीक की, मैं गलत हूँ। सिर्फ उसकी बीवी का ही हक है शाहज़र पर। शाहज़र भी हुरैन के उदास चेहरे को देखकर चुप था, मजबूर था। वो तो सिर्फ एक बोझ बन गई है सब पर। हुरैन और शांजिल अपने घर नहीं जा रहे थे। शाहज़र भी हुरैन की वजह से जबरी कैद में है। नहीं, अब बस मुझे हुरैन से बात करनी होगी। कंफर्टर मुंह तक ओढ़े अपने सर में उठते दर्द को बर्दाश्त करने की कोशिश कर रही थी। अपनी घुटी गुठी चीखों को दबाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि इन सारे 3 महीनों में जब भी दौरे उसे आए उस वक्त कमरे में वो अकेली थी। मगर शाहज़र उस वक्त बेड पर ही सो रहा था। पूरी हिम्मत जमा करके उसने कोशिश की कि उठकर कमरे से बाहर चली जाए,
مگر درد کی شدت اتنی تھی کہ اسے ایک پلک کی جنبش بھی اذیت سے دوچار کر جاتی۔ عجیب سے احساس کے تحت شہزر کی آنکھ کھلی تو اسے بے چینی نے آ گھیرا۔ یک لخت اس نے حیا کو پکارا۔ ہمیشہ کی طرح جواب نہیں آیا، مگر ایک سسکی سنائی دی۔ شہزر نے فوراً کمفرٹر اس کے چہرے سے ہٹایا۔ بہتے آنسو پسینے سے شرابور جسم، ضبط اور اذیت سے سرخ پڑتے چہرے پر نظر پڑتے ہی وہ سمجھ گیا کہ اس کے سر میں درد ہو رہا ہے۔ میں صنم کو بلاتا ہوں۔ وہ لمحے کے لیے بھی دیر کیے بغیر اٹھا تھا۔ نہیں، تڑپتے ہوئے بامشکل ایک لفظ کہا۔ آواز نہیں نکلی تھی، صرف ہونٹوں میں جنبش ہوئی تھی۔ وہ بہت مشکل سے اپنی جنبش کنٹرول کر رہی تھی۔ شہزر نے ہی اسے دعائیں دی، اس کے نیلے پڑتے ہونٹوں سے پانی کا گلاس لگایا۔ بالآخر 20 منٹ بعد اس کا درد ختم ہوا، مگر حیا کے جسم میں جیسے جان ہی نہیں تھی۔ اس کے چہرے سے سرخی کچھ کم ہو رہی تھی۔ تب شہزر نے پوچھا، اب ٹھیک ہو؟ نیند آ رہی ہے۔ آواز ابھی بھی نہیں نکلی تھی۔ فی الحال تو اسے پلکوں کی جنبش بھی تکلیف پہنچا رہی تھی۔ اس نے بامشکل اکھڑی اکھڑی سانسوں کے درمیان اپنے ہونٹ ہلائے تھے۔ شہزر نے اسے کمفرٹر اڑا دیا۔ حیا خود کو کوسنے لگی۔ شہزر کی نیند بھی اس کی وجہ سے خراب ہوئی۔ اس کے بعد پوری رات نہ وہ سو سکی نہ شہزر۔ پوری رات وہ بے آرام سا رہا تھا۔ کوئی سکون اسے دے نہیں سکتی تھی۔ یا اللہ، میں اتنی منحوس کیوں ہوں؟ بس اب بہت ہو گیا، مجھے اب حورین سے بات کرنی ہوگی۔ حورین اس وقت رات کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ حور، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ حیا تو آج سوچ کر آئی تھی، آج آر یا پار، بولو۔ حورین ہنوز اپنے کام میں مصروف تھی۔ تم میری وجہ سے خود کو مت باندھو، تم اپنے گھر چلی جاؤ، یہ گھر بھی میرا ہے، فضول بات مت کرو، بہت کام ہے مجھے، بس تمہیں بکواس کرنے کا موقع چاہیے۔ حور، تم میری بات سنو، میں شہزر کے لائق نہیں ہوں، تم اپنا دماغ مت چلاؤ، ہاں چلاؤ، جلدی سے یہ آلو کاٹ کر دو مجھے۔ حورین نے اس کی بات چٹکی میں اڑائی۔ حور، میں چیزیں بھول جاتی ہوں، میں پاگل ہو گئی ہوں۔ حورین نے پلٹ کر اسے ایک زبردست گھوڑی سے نوازا۔ وہ تو مجھے پتا ہے، تم تو شادی سے پہلے ہی پاگل ہو، یہ بات میں جانتی ہوں، بلکہ جب سے ہماری دوستی ہوئی ہے پہلے دن سے جانتی ہوں تم پاگل ہو۔ تعجب کی بات ہے تمہیں ابھی پتا لگا۔ حورین نے مانو ناک سے مکھی اڑائی۔ میں سنجیدہ ہوں حور۔ حیا کی بات پر حورین کا موڈ بدلا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی مسالوں کی پلیٹ زمین پر دے ماری۔ نہیں ہو تم سنجیدہ، نہیں ہو، تم حیا ہو، سمجھی؟ حورین حلق کے بل چیخی تھی۔ شور پر شہزر اور شانزل بھی باہر نکل آئے۔ نہیں ہوں میں حیا، مر گئی ہے حیا، مر گئی، تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ حیا بھی اسی انداز میں چیخی تھی۔ تم زندہ ہو، سمجھی؟ تھپڑ کھاؤ گی اگر بکواس کی تو۔ میں زندہ نہیں ہوں حور، میں اپنے ہی وجود کی قبر ہوں، جس میں میری ایک غلیظ روح دفن ہے۔ حور، سمجھو میری بات، جس کی حقیقت سے تم واقف نہیں ہو مت خریدو، مجھے کچھ حاصل نہیں ہوگا سوائے گلی سڑی بدبودار روح کے۔ تمہیں بھی گھن آئے گی جیسے مجھے آتی ہے۔ میں خود سے نفرت کرتی ہوں حور، گھن آتی ہے مجھے اپنے وجود سے۔ میں اس دنیا کے سب سے بڑی تکلیف سے گزر رہی ہوں حور۔ دنیا کی سب سے بڑی تکلیف یہی ہوتی ہے جب انسان خود سے نفرت کرنے لگے، خود سے گن کھانے لگے۔ اب مجھ پر رحم کرو، اور حوصلہ نہیں ہے مجھ میں تمہاری آنکھوں میں، اب میں نفرت نہیں دیکھ پاؤں گی، مجھ پر رحم کرو حور۔ وہ چیختے چیختے رونے لگی۔ میں ان تقریروں سے متاثر نہیں ہوں گی، تم جتنی بیوقوف ہو مجھے پتا ہے، جتنی من مانی کرنی تھی تم کر چکی ہو، اب کیا چاہیے تمہیں؟ حورین نے نوٹس ہی نہیں لیا تھا۔ علیحدگی چاہیے۔ شہزر اور شانزل تو سکتے میں آ گئے۔ حورین کو بھی جھٹکا لگا تھا۔ تم ہوش میں ہو؟ طلاق مانگ رہی ہو؟ نہیں۔ حیا تو تڑپ اٹھی۔ میں صرف علیحدگی چاہتی ہوں، تم شہزر کو آزاد کر دو میرے بوجھ سے، وہ صرف تمہاری محبت میں خاموش ہیں، انہیں اپنے طریقے سے زندگی گزارنے دو۔ تم کیسے جیو گی؟ صرف نام کے سہارے؟ وہ میرا مسئلہ ہے، حیا دو بدو بولی، اور اگر میں ایسا نہ کروں تو؟ حورین اس وقت کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ میں ایسا کر کے رہوں گی۔
آج حورین کو پرانی والی حیا کی رمق نظر آئی جو اپنی منوا کر ہی دم لیتی تھی، مگر یہ بات فی الحال بہت خطرناک تھی۔ تمہاری قسم حیا، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ تمہیں اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی برباد نہیں کرنے دوں گی۔ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ تم نے کبھی اپنے بھائی کو غور سے دیکھا ہے؟ میں کہیں سے بھی ان کے ساتھ نہیں جچتی ہوں۔ ہو سکتا ہے وہ کسی اور کو پسند کرتے ہوں۔ ایسا کچھ نہیں ہے، بس تمہارے دماغ کا خناس ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہم جانور خریدنے نکلے تھے جو تمہاری رنگ اور نسل کو دیکھ کر پسند کیا ہے؟ نہیں، ہم ایک انسان کو رشتے میں باندھنے نکلے تھے، احساس کے رشتے میں۔ مجھے یہ فضول کے جواز مت دو، سمجھ آیا؟ تم میری بات مان جاؤ حور۔ تم نے کبھی میری مانی ہے؟ حورین نے ہمیشہ کی طرح وہی جملہ ادا کیا جو وہ ہمیشہ کہتی تھی۔ عجیب لڑکی ہے، شان، اپنے جوتے دیجئے، اس کے سر پر ماروں تاکہ عقل ٹھکانے آ جائے۔ نالائق کی۔ حیا چونک کر پلٹی تو وہ دونوں بھی کھڑے تھے۔ شانزل کے ازلی غصے نے جوش مارا۔ خبردار جو تم نے میری بہن کو ہاتھ لگایا۔ جس طرح حورین اس کی ہر بات کو چٹکیوں میں اڑا رہی تھی، یہ بات حیا کو سلگا گئی تھی، جس کا غصہ شانزل پر نکلا۔ آپ تو بات ہی نہ کریں، کہا بھی تھا حورین کو لے جائیں، وہ نہیں مانے گی، مگر نہیں، آپ نے میری نہیں سنی۔ اگر میرا علاج نہ ہوا ہوتا تو کچھ دنوں میں مر جاتی، لیکن آپ حور کو آپ لے کر ہی نہیں گئے۔ اب یہ مان ہی نہیں رہی میری، ساری غلطی آپ کی ہے۔ شانزل ہونکوں کی طرح اپنی غلطی ڈھونڈنے میں مصروف تھا، لیکن حیا دوسری چیز کا انتظار نہیں کیا، وہ فوراً شاہزر کے پاس گئی۔ لائیں وہ ویڈیو دیں، میں حور کو دکھا دوں، شاید اسی طرح آپ کی جان چھوٹ جائے مجھ سے۔ شاہزر ایک لمحے کے لیے گڑبڑ گیا۔ ان سارے 5 مہینوں میں یہ پہلی بار تھا کہ وہ خود سے بات کر رہی تھی۔ اسے قطعی امید نہیں تھی کہ وہ ویڈیو حورین کو دکھانے کے لیے کہے گی، لیکن حورین تو اس سے بھی 4 قدم آگے نکلی۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے فضول ویڈیو دیکھنے کا، سمجھ آئی؟ آپ لے جا کر کار میں بٹھائیں، نالائق کو، دماغ خراب کر رکھا ہے۔ کھانا اب باہر سے آرڈر کیجیے گا، میں نہیں بناؤں گی۔ حد ہے، مطلب جس کی جو من میں آئے گا کرتا جائے گا، میں کرنے دوں گی؟ پہلا جملہ حیا سے باقی کا شانزل سے کہا۔ میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ حیا کو بہت غصہ آ رہا تھا اور اس کی کوئی بات سیریس ہی نہیں لے رہی تھی۔ حورین حیا کی طرف پلٹی۔ تم کیا تمہارے اچھے بھی جائیں گے؟ فردوسے بری رینوویٹ کرانا ہے۔ تمہیں یاد دلا دوں، میرے ساتھ تم نے بھی سول انجینئرنگ کی ہے۔ چپ کر کے چلو اور ہیلپ کرو۔ ڈگری کیا دیوار پر لٹکانے کے لیے کی ہے؟ پورے 4 سال جو تم نے میرا دماغ خراب کیا ہے، ڈگری کو دیوار پر لٹکانے کے لیے کیا ہے؟ بتاؤ۔ چلو یار حیا، یہ بیوی بننے کے بعد بہت خونخوار ہو گئی ہے، اپنی ضد سے بالکل پیچھے نہیں ہٹے گی۔ شانزل نے حیا کو پچکارا۔ حیا پیر پٹکتی باہر چلی گئی۔ حورین نے ایک گہری سانس لی اور کرسی پر ڈھہ جانے والے انداز میں بیٹھی۔ اس کی سانسیں پھول رہی تھی، جیسے بہت مسافت طے کر رہی ہو۔ شانزل نے پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ ہمت کرو حور، تم منزل کے بہت نزدیک ہو، مضبوط بنو میری جان۔ حورین نے اس بات میں سر ہلایا۔ آپ جائیں، کار میں اکیلی ہوگی، میں بھی تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ شانزل چلا گیا۔ شاہزر نے بھی تھکے قدموں سے اپنے کمرے کا رخ کیا۔ شاہ، حورین نے پکارا تو شاہزر پلٹ کر واپس آیا۔ ان دونوں کے درمیان اب صرف رسمی جملوں کا تبادلہ رہ گیا تھا۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ کہتے ہوئے حورین کا صبر ٹوٹا اور آنسو گرنے لگے۔ ایک گھر میں رہتے ہوئے بھی جیسے ان دونوں میں کوئی بات ہی نہیں ہوتی تھی پچھلے 5.5 مہینوں میں۔ گڑیا، ناراض تو تم ہو مجھ سے؟ شاہزر بھی دوسری کرسی پر بیٹھ گیا۔ حورین کی نظر ٹیبل پر رکھے ہوئے پانی کے گلاس پر تھی۔ یہی تو بات ہے، میں آپ سے ناراض ہو ہی نہیں سکتی، کوشش کر رہی ہوں مگر ہو ہی نہیں پا رہی۔ آپ نے دیکھا اسے؟ شاہزر خاموش ہی رہا۔ وہ نادان تھی مگر مخلص تھی، اسی لیے میں نے اسے آپ کو سونپا تھا۔ آپ نے انگلی پکڑ کر مجھے چلنا سکھایا ہے، مگر دنیا کے ساتھ قدم ملا کر چلنا میں نے اس سے سیکھا ہے۔ 8 سال کی قید میں گزرنے کے بعد مجھے دنیا سے خوف آنے لگا تھا۔ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا نظر آتا تھا۔ تب روشنی کی کرن بن کر میری زندگی میں آئی تھی، پہلی کرن۔ وہ میڈیکل کے 2nd ایئر میں تھی جب میں نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ وہ دنیا میرے لیے نئی تھی،
چار دیواری میں 8 سال گزارنے کے بعد ظاہر ہے ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں اسے ٹھکرا گئی تھی مگر اس نے مجھے سنبھال لیا، گرنے نہیں دیا۔ اگلے دن اسے میں نے اپنی کلاس میں میرے پاس والی سیٹ پر بیٹھے دیکھا۔ اس نے خود اپنی یہاں موجودگی کی وجہ بتا، مجھے تم سے لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہو گیا ہے، اسی لیے اب میں بھی تمہارے ساتھ سول انجینئرنگ کروں گی۔ حورین کی آواز لرزنے لگی۔ جب میں روئی میرے آنسو پوچھنے والے 2 ہاتھ صرف حیا کے تھے۔ میرے بارے میں ہی خیال کر لیتے شاہ، میری گڑیا عزیر نے نہیں آپ نے توڑی ہے، آپ ہی اسے بنائیں گے کیونکہ آپ کے علاوہ اسے کوئی جوڑ ہی نہیں سکتا، وہ موقع ہی کہاں دیتی ہے۔ پہلی مرتبہ شاہزر نے لب کشائی کی تھی۔ مجھے کچھ نہیں پتا، یہ آپ کا معاملہ ہے۔ اٹھ کر جانے لگی اور پلٹ کر شاہزر کو دیکھا، اور میٹنگ ختم کر کے جلدی پہنچیے گا، ہم آپ کی گاڑی لے کر جا رہے ہیں، آپ دوسری میں آ جائیے گا۔ فردوسے بری آ کر حیا کا منہ پھولا ہوا تھا۔ یہ بات حورین کے لیے شکر کا باعث تھی کہ کم از کم وہ انسانوں والے جذباتوں کا اظہار کر رہی ہے۔ ایسا جمود اس کے چہرے پر چھایا ہوتا کہ اسے دیکھ کر لاش کا گمان ہونے لگتا۔ اس محل کو کیا رینوویٹ کراؤ گی تم؟ اتنا اچھا بھلا ہے، صفائی تو کرنی ہے، تقریباً سال بھر سے بند پڑا ہے۔ میں تمہیں ماسی نظر آتی ہوں جو تم مجھے صفائی کرنے کے لیے کہہ رہی ہو؟ بالکل، حلیہ تو ویسے ہی بنایا ہوا ہے تم نے۔ تم لوگ لڑو، میں کھانا لے کر آتا ہوں۔ شانزل ان کو بحث کرتا چھوڑ کر چلا گیا۔ ان لوگوں نے صفائی کی۔ حیا کو تو وہ گھر بہت پسند آیا تھا۔ فارغ ہو کر شانزل اور حورین اپنے کمرے میں چلے گئے اور حیا دوسرے کمرے میں جاتے ہی اسے اپنے کپڑے کا خیال آیا جو دھول مٹی سے اٹے ہوئے تھے، جنہیں پہن کر قطعی سویا نہیں جا سکتا تھا۔ میں کپڑے بھی نہیں لائی۔ وہ نیچے اتر کر شاہزر کی گاڑی کے پاس گئی۔ اس کی گاڑی میں ہمیشہ ایک جوڑی کپڑا اور ضرورت کا سامان موجود ہوتا تھا۔ یہ بات حیا کو پتا تھی۔ اس نے کون سا یہاں آنا تھا، وہ اکیلی ہی، تبھی کیا فرق پڑتا ہے، اور اکیلے نہ بھی ہوتی تو بھی سب باہر میں جائے۔ حیا نے لے کر شاہزر کے کپڑے پہنے جو کہ بلیک ٹراؤزر اور بلیک شرٹ تھی۔ ٹراؤزر تو پتہ نہیں کتنے بل ڈال کر اپنے سائز کا کیا، مگر شرٹ اس کا کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ گہری سانسیں لے کر بیٹھ گئی اور اپنا دماغ ہٹانے کے لیے ٹی وی آن کر لیا۔ اتفاق یہ تھا کہ اس کی فیورٹ مووی آئس ایج آ رہی تھی۔ اس وقت اسے کوئی دیکھتا تو وہ اسے پہلی والی حیا نظر آتی جو دنیا کو بھاڑ میں جھونک کر خود میں مگن ہوتی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے چونک کر دیکھا۔ ایک تو مصیبت یہ تھی کہ شرٹ کے اوپری 2 بٹن ٹوٹے ہوئے تھے۔ شاہزر اندر داخل ہوا تو وہ ٹھٹک گئی۔ السلام علیکم۔ حیا نے جواب دینے کی بجائے خود پر کمفرٹر لیا اور پھر سے مووی دیکھنے میں مگن ہو گئی۔ مجھے بات کرنی ہے حیا، کہتے ہوئے شاہزر نے ٹی وی کا پلگ ہی اکھیڑ ڈالا جس سے پلگ وائر الگ ہو گیا۔ لیکن مجھے نہیں کرنی، جو آپ کہنا چاہتے ہیں وہ میں سننا ہی نہیں چاہتی، سکون سے مووی بھی نہیں دیکھنے دیتے۔ وہ تن فن کرتی اٹھی اور کمفرٹر سمیت روم سے باہر نکل گئی۔ شاہزر جانتا تھا وہ کہاں جا رہی ہے۔ حیا نے حورین کے کمرے کا دروازہ پیٹ ڈالا۔ یہ تم کارٹون بنی کیوں گھوم رہی ہو؟ ہٹو پیچھے۔ حیا حورین کو دیکھتی دھپ کر کے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ٹی وی آن کر لیا۔ تمہارے روم میں بھی ٹی وی ہے، بدتمیز لڑکی، مگر وہاں تمہارے بھائی ہیں، مجھے ٹی وی دیکھنے ہی نہیں دے رہے۔ حیا چلو روم میں۔ شاہزر بھی آ گیا تھا۔ نہیں، شانزل نے شاہزر کو کوئی اشارہ کیا۔ ٹھیک ہے، میں بھی یہی بیٹھ جاتا ہوں۔ شانزل نے بہت مشکل سے مسکراہٹ روکی۔ وہ چاروں ہی بیٹھ گئے۔ 10 منٹ بعد حیا کو اپنی کمر پر کچھ محسوس ہوا۔ وہ ہاتھ تھا۔ حیا کے سانس رکی۔ اس نے شاہزر کو دیکھا، وہ اسی ہی دیکھ رہا تھا۔ شاہزر نے دوسرے ہاتھ سے حیا کے چہرے پر الجھتی بال کی لٹ کو پیچھے کیا۔ اب وہ مزید اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ حیا اٹھی۔ مجھے نہیں دیکھنی مووی، میں جا رہی ہوں۔ وہ بیڈ پر کھڑی ہو کر ہی کہہ رہی تھی، دفع ہو جاؤ، مگر مجھے مووی دیکھنے دو، اتنا اچھا سین چل رہا ہے۔ جا رہی ہوں میں۔ شاہزر بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ شانزل نے ایک آنکھ دبائی اور شاہزر بھی جواب اسی انداز میں دیا۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، میرے بھائی پر لائن مار رہے ہیں۔ تمہیں ماروں تو تم مجھے بے شرم، چھچھوڑا، پتہ نہیں کیا کیا کہتی ہو۔ اینڈ فور کائنڈ انفارمیشن، میرے پاس لائن مارنے کے لیے بہت سی لڑکیاں ہیں، سبھی میرے اشارے کی منتظر ہیں۔
हुरैन ने उसका गिरेबान दोनों हाथों से जकड़ा। खबरदार शांजिल इब्राहिम, जो तुमने मेरे अलावा किसी को देखा भी। शांजिल ने उसके गिर्द हसार बांधकर मजीद करीब किया। कौन काफिर तुम्हारे अलावा किसी और को देखना चाहता है? हुरैन ने नजरें झुका ली। फौरन बात बदली। बताए ना, क्या इशारा कर रहे थे आप दोनों? बॉयज टॉक, मगर तुम इस वक्त मेरे साथ सिर्फ हस्बैंड वाइफ टॉक करो। हया कमरे में आई तो उसका गुस्सा तो इंतहा को पहुंच चुका था। शहज़द जब कमरे में दाखिल हुआ तो उस पर फट पड़ी। आप क्या हरकतें कर रहे थे? शहज़द ने उसका हाथ पकड़कर खींचा तो उसके सीने से आ लगी और कंफर्टर जमीन बोस हो गया। अभी मैंने कुछ किया ही कहाँ है? हया की आंखें फैली। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। करूँगा अगर तुम खामोशी से मेरी बात नहीं सुनोगी तो। नहीं सुननी मुझे आपकी बात। आंसू पूरी शद्दो मद से बरसने लगे थे। क्यों इस अलैदगी को अजियतनाक बना रही हो? मैं एक अजाब से पहले ही गुजर रही हूँ। हया कमरे में आई तो उसका गुस्सा इंतहा को पहुंच चुका था। शहज़द जब कमरे में दाखिल हुआ तो उस पर फट पड़ी। आप क्या हरकतें कर रहे थे? शहज़द ने उसका हाथ पकड़कर खींचा तो उसके सीने से आ लगी और कंफर्टर जमीन बोस हो गया। अभी मैंने कुछ किया ही कहाँ है? हया की आंखें फैली। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। करूँगा अगर तुम खामोशी से मेरी बात नहीं सुनोगी तो। नहीं सुननी मुझे आपकी बात। आंसू पूरी शद्दो मद से बरसने लगे। क्यों इस अलैदगी को अजियतनाक बना रहे हैं? मैं एक अजाब से पहले ही गुजर रही हूँ। मजीद कुछ मत कहें। रहम करें मुझ पर। जिंदगी इतनी तंग ना करें कि मैं खुदकुशी कर लूं। आजिज आ गई हूँ जिंदगी से। मुझे हराम मौत नहीं मरना। कुछ तो रहम करें मेरे ऊपर। कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। अगर आपने कुछ भी कहा तो मैं खुदकुशी कर लूंगी। शहज़द उसे छोड़कर रूम से ही बाहर निकल गया। जब वापस आया तो हया सो चुकी थी। चेहरे पर आंसुओं के निशान वाज़िया थे। वो भी सोने लेट गया। रात शहज़द ने करवट बदली तो हया बेड पर नहीं थी। वो नीचे आया तो वो सीढ़ियों पर बैठी रो रही थी। हया क्या हुआ है? हया ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। उसके आंसुओं में मजीद रवानी आ गई। खुदा का वास्ता है हया, कुछ तो बोलो, क्या हुआ है? कोई तकलीफ हो रही है? मैं बोलो, मैं सुन रहा हूँ। मैं कमरे का रास्ता भूल गई हूँ। कोई बात नहीं, चलो उठो यहाँ से। वो उसका हाथ थामे कमरे में ले आया। तुम नीचे क्यों गई थी? प्यास लगी थी। कमरे में पानी नहीं था, लेने गई थी। बगैर कुछ बोले कमरे से निकल गया। फिर जब दाखिल हुआ तो उसके हाथ में एक जग और गिलास था। पानी निकालकर हया को दिया। पानी पीने के बाद हया ने सवाल पूछा, आप क्यों जाग गए? प्यास ही लगी थी, मगर फिल वक्त मेरी प्यास का इलाज नहीं हो सकता, इसलिए सो जाओ। इस वक्त मैं किसी इम्तिहान का मुतमिनी नहीं हूँ। शहज़द की नज़रों का इर्तिकास महसूस करके एक नज़र खुद के हुलिये पर डाली, फिर फौरन कंफर्टर में दुबक गई। सुबह हुरैन ने हया के कपड़े घर से मंगवा दिए थे। इस वक्त हुरैन हया टेरेस पर लगे संगे मरमर के झूले पर बैठे थे। हुरैन हया को हत्तुल मकदूर संभालने की कोशिश कर रही थी। वो किसी भी तरह अपने फैसले से हट जाए, मगर हया बहुत साबित कदमी से डटी हुई थी। और तुम अपने भाई को तकलीफ दे रही हो, जिसने तुम्हारे लिए हिजर काटा है, अपनी जिंदगी के कीमती माओ साल तुम्हारे नाम किए हैं। वो तुम्हें अपने बच्चे की तरह प्यार करते हैं। क्यों तुम उनकी खुशी में रुकावट बन रही हो? ओ खुदा, हया तुम्हें ये सब क्यों लग रहा है? उनकी खुशी कहीं और है, इसी वजह से कह रही हूँ। मान जाओ, क्या तुम्हारे दिल में मोहब्बत नहीं रही? ये सवाल मुझसे ना पूछो हूर, मुझसे ना पूछो। मोहब्बत तो बहुत जोरावर जज्बा है, बहुत ही इख्तियार जज्बा। मैं भी बहुत बेइख्तियार हो गई हूँ। मोहब्बत तो कभी ख़त्म ही नहीं होती। मेरे अंदर मोहब्बत चीख रही है, चिंगार रही है, बहुत शद्दो-मद से बोल रही है। मोहब्बत तो अमर होने वाला जज्बा है, ये कभी ख़त्म नहीं होता। हूर, क्यों खुद को अजियत दे रही हो? उसका जवाब मेरे पास नहीं। तो क्या तुम कभी नहीं मानोगी? कभी शाह के बारे में भी तो सोचो। उन्हें फर्क नहीं पड़ेगा मैं जिंदा रहूं या मर जाऊं। मैं सिर्फ उनके लिए एक गलती हूं, या वो सौदा जो उन्होंने अपनी बहन का घर बसाने के लिए किया है। सनम, शहज़द की आवाज़ पर दोनों ने पलट कर देखा। नीचे कुछ डॉक्टर्स आए हैं, कह रहे हैं तुमने बुलाया था।
चलो अब देख लो उन्हें। रात के 2 बज रहे थे। हया की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो हूर के सामने तो बहुत मजबूती से अपने फैसले पर डटी थी, मगर शाहजर से अलैदगी उसके लिए सुहान रू था, मगर कोई रास्ता भी तो नहीं था। उसके होते हुए शाहजर कभी अपनी बीवी को यहाँ नहीं ला सकता था। हूर की खुशी शाहजर के लिए सबसे अमर थी। उसे कभी दुख नहीं पहुंचा सकता था, और हया के लिए, उसके लिए तो शाहजर ही सब कुछ था। वो इस वक्त गहरी नींद में सोए शाहजर को आंखों के जरिए दिल में उतार रही थी। चांद की चांदनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। उसके बाल कुछ पेशानी पर बिखरे हुए थे। तभी उसकी पेशानी पर एक लाल नुक्ता नमूदार हुआ, जैसे कोई लेजर लाइट हो। उसी लम्हे हया का मोबाइल वाइब्रेट हुआ। हया ने कॉल पिक की। इस वक्त किसका फोन है? कैसी हो रानी, मुझे भूल तो नहीं गई? हया कुछ कहना चाहा, क्योंकि वो पहचान गई थी ये उजैर हयात था। आवाज मत निकालना, इस वक्त तुम्हारा शोहर गन के निशाने पर है। हया के सांस, धड़कन, यहाँ तक कि रगों में खून की गर्दिश भी रुक गई। अभी और इसी वक्त बाहर आओ। खबरदार जो अपने शोहर को उठाया, वो जब तक नींद से जागेगा तब तक गोली चल चुकी होगी। वो जानती थी जो वो करने जा रही है, उसके बाद ना जाने क्या हो, मगर एक मर्तबा मोहब्बत दिल में कुड़लाई थी, वो भी महव इस तरह था। शायद मैं आपको आखिरी बार देख रही हूँ। मैं आपसे बेइंतहा मोहब्बत करती हूँ शाहजर। काश कभी जिंदगी ने मौका दिया होता तो मैं आपको बता पाती, लेकिन मेरे नसीब में नहीं था। वो उठकर फरदौसे बरी के दरवाजे की तरफ चल पड़ी। लॉन में उजैर हयात अपने 6 गार्ड्स के साथ खड़ा था। उसकी गाड़ी भी खड़ी थी। खुश आमदीद, खुश आमदीद। वाह, मोहब्बत हो तो ऐसी, मान गए तुम्हें। क्यों बुलाया है मुझे? हया का लहजा एकदम स्पॉट था। ये तजाहिल आरफाना। वो हया के गिर्द गोल गोल चक्कर काटने लगा। उजैर हयात के चेहरे पर एक मुकरवासी मुस्कुराहट थी। पता तो है, मगर जानकर अनजान बन रही हो, है ना? देखो, मामला तो साफ है। जायदाद चाहिए थी, मगर वो मिल नहीं सकती। खुदा की कसम, आखिरी मर्तबा मेरा तुम पर दिल आ गया था। जाहिर है बदला लेने आया हूँ तुमसे। नहीं, तुम्हारा एक सर फोड़ना तो मैं माफ कर चुका हूँ। बदला तुम्हारे शोहर से लेना है। तुम्हारे शोहर और वो तुम्हारा सो कॉल्ड भाई, जिन्होंने मुझे कुत्तों की तरह गलियों में घुमा घुमा कर मारा था। जानती हो, फिर भी अनजान बन रही हो। हया ने उसे नासमझी से देखा। लगता है तुम ना वाकफ हो। खैर, तुमसे बदला लेने वाला हूँ तो तुम्हें पता होना चाहिए कि किस चीज का बदला ले रहा हूँ। जिस दिन तुम मेरे चुंगल से निकली थी, उसके तकरीबन 1 हफ्ते बाद तुम्हारे इस शोहर और तुम्हारे भाई ने मुझे ढूंढ निकाला था, और पूरे शहर में कुत्ते का पट्टा मेरे गले में बांध गलियों में घुमा घुमा कर मारा था। खुदा की कसम, ऐसी जलालत तो मैंने कभी बर्दाश्त नहीं की थी। फिर चौराहे पर मुझे लटका कर चले गए, दुनिया को मेरा तमाशा दिखाने के लिए। उससे अच्छा तो वो लोग मुझे मार देते। सबसे बड़ी गलती इन लोगों की यही थी कि उन्होंने मुझे मारा नहीं। पिछले कई महीनों से मैं इंतजार में था कि कब ठीक होकर तुम लोगों को भी इसी जिल्लत से नवाजूं। अब पता चला कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। फिक्र नहीं करो, तुम्हें जान से नहीं मारूंगा। मुझे पता है तुम्हें तुम्हारी जिंदगी अजीज नहीं, और उजैर हयात एक मर्तबा छोड़े हुए खाने को दोबारा हाथ नहीं लगाता। तुम मेरे लायक नहीं रही, इसीलिए ऐसी सजा दूंगा कि उम्र भर खुद से नफरत करोगी। कहते हुए वो रुका। हया की पुश्त उजैर की गाड़ी की तरफ थी। उजैर ने गार्ड को इशारा किया तो उसने एक कांच का जार उजैर की तरफ बढ़ाया। उजैर ने ढक्कन खोला, एक शैतानी मुस्कुराहट के साथ कहा, तेजाब है। जब जब तुम अपना चेहरा देखोगी, तुम्हें याद आएगा तुमने और तुम्हारे शोहर ने किससे पंगा लिया था। हया साकत खड़ी थी। वो सारी कश्तियां जलाकर यहाँ आई थी। अब तो फरार का रास्ता वैसे भी कहाँ बचा था। एक दुख तो उसे था जिस पर एक आंसू चुपके से गाल पर गिरा। दुख इसे ये था कि अब तो शायद शाहजर उसे देखना भी पसंद नहीं करेगा। उजैर ने बोतल में मौजूद तेजाब उसके चेहरे की तरफ उछाला और हया सख्ती से आंखें मीच ली।
اور اگلے ہی لمحے فردوں سے بری ہیبتناک چیخوں سے دہل اٹھا۔ حیا کے دماغ نے کام کرنا شروع کیا تو اسے مخصوص کلون کی خوشبو نے بتایا کہ وہ کسی مہربان کے حصار میں ہے۔ یہ خوشبو تو وہ پہچانتی تھی، یہ شہزر کی کلون کی خوشبو تھی۔ ذرا کچھ لمحے پیچھے چلتے ہیں۔ اس نے بوتل میں موجود تیزاب اس کے چہرے کی طرف اچھالا۔ حیا نے سختی سے آنکھیں میچ لی۔ یہ منظر حیا کو ڈھونڈتے شہزر نے دیکھا۔ اسے لگا کہ کوئی اس کی جان نکال رہا ہے۔ وہ بھاگتے ہوئے آیا، حیا کو دھکا دیا اور ساتھ ہی بیلنس نہ سنبھال پانے کی وجہ سے خود بھی حیا کے ساتھ زمین پر گرا، اور وہ تیزاب گاڑی کے شیشے پر لگنے کے بعد دوبارہ اچھل کر عزیر حیات کے چہرے پر گرا۔ چہرے پر ہاتھ رکھے چیخنے لگا۔ جو گھڑا اس نے حیا کے لیے کھودا تھا اس میں خود گر گیا تھا۔ اس وقت حیا شہزر کے نیچے اپنی سانس بحال کر رہی تھی۔ شاید اس نے عزیر کی آواز سنی ہی نہیں تھی۔ اسے تو سمجھ ہی نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے۔ وہ اب بھی شہزر کی خوشبو کے حصار میں تھی۔ شہزر نے حیا کو ایسے دبوچا ہوا تھا کہ اب اسے جانے ہی نہیں دے گا۔ جب چیخوں کی آواز پر حورین اور شانزل بھی باہر آئے تو یہ صورتحال سمجھ سے باہر تھی۔ حورین کی سہمی ہوئی پکار پر شہزر ہوش میں آیا اور حیا کو بھی اٹھایا۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ اس کے چہرے کو چھوتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ حیا نے ناسمجھی سے اس بات میں سر ہلایا۔ اسے خود خاک سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ حورین اور شانزل صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اب شہزر کا رخ عزیر حیات کی طرف تھا جو زمین پر تڑپ رہا تھا۔ شہزر شیر کی طرح گارڈ پر چیخا، ابھی کے ابھی اس کو لے کر یہاں سے دفع ہو جاؤ ورنہ تم سب کو زندہ دفن کر دوں گا۔ اس کی دھاڑ پر گارڈ فوراً حرکت میں آئے اور اسے اٹھا کر گاڑی میں ڈالنے لگے۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد شہزر حیا کی طرف متوجہ ہوا۔ صرف ایک سوال پوچھوں گا۔ اس کا لہجہ آگ برسا رہا تھا۔ کیا تم جان بوجھ کر اس کے پاس آئی تھی؟ حیا نے بامشکل اس بات میں سر ہلایا۔ شہزر نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک کڑارا تھپڑ حیا کے گال پر دے مارا۔ حیا منہ کے بل زمین پر گری۔ شاہ! حورین نے بھر کر شہزر کو روکنا چاہا تو اسے اشارے سے روک دیا۔ تھپڑ اتنا زبردست تھا کہ حیا کو تارے نہیں پورا نظام شمسی آنکھوں کے سامنے ناچتے نظر آ رہے تھے۔ وہ سنبھل بھی نہ پائی تھی کہ شہزر نے جھٹکے سے کھڑا کیا، اس کے دونوں بازو دبوچے، اس سے پوچھنے لگا، کیا سمجھتی ہو تم خود کو؟ ہاں، کیا سمجھتی ہو؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی ایسا کچھ کرنے کی؟ سو رہا تھا میں، مر تو نہیں گیا تھا، کیوں آئی تھی تم یہاں؟ وہ اسے جھنجھوڑ کر پوچھ رہا تھا۔ ہاتھوں کے پیالے میں اس کا چہرہ تھاما شہزر کی آنکھیں آگ برسا رہی تھی۔ سانس یوں پھولی ہوئی تھی جیسے پتہ نہیں کتنی دور سے دوڑ کر آ رہا ہو۔ پیشانی اور گردن کی رگیں پھول گئی تھی، چہرہ سرخ پڑ رہا تھا۔ تمہیں پتہ ہے وہ کیا کرنے والا تھا؟ تمہیں کچھ ہو جاتا تو؟ جذبات کا جیسے ایک طوفان آیا تھا۔ شاہ جہانزیب اس طوفان کی زد میں آیا تھا۔ یہ طوفان اس کی ساری بے نیازی بہا لے گیا۔ شدت جذبات میں آ کر اس نے اپنے لبوں کے ذریعے حیا کے لب قید کیے تھے اور تمام جذبات کا اظہار کر دیا تھا۔ حیا ہونک بنی صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ حورین اور شانزل زیر لب مسکرائے۔ کچھ لمحوں کے بعد شہزر نے اسے جھٹکے سے الگ کیا۔ لیکن تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ تمہیں کون سی میری پرواہ ہے؟ خود کو پتہ نہیں کیا سمجھتی ہو؟ جیسا دل کرے گا ویسا ہی کروں گی۔ ہاں، خود کی حالت پہلے ہی کیسی کر رکھی ہے، اور اب تمہیں پتہ ہے وہ تیزاب تھا، تیزاب۔ ایک بار پھر وہ بازو سے پکڑ کر پوچھنے لگا، تمہیں کبھی مجھ پر رحم نہیں آتا؟ کسی سے پوچھ کر تم من مانیاں کرتی ہو؟ ہاں، تمہیں مجھ سے لڑنے کا حق ہے، غصہ ہونے کا حق ہے، سزا دینے کا حق ہے، مگر مجھ سے دور جانے کا حق نہیں ہے، سمجھی؟ وہ اتنی زور سے دھاڑا کہ حیا لرز گئی۔ ایک بات دماغ میں بٹھا لو، میری اجازت کے بغیر میں تمہیں مرنے بھی نہیں دوں گا۔ مجھے نہیں پتا تم اچھی ہو یا بری، مجھے نہیں پتا تم خوبصورت ہو یا بدصورت، مجھے نہیں پتا کہ تم میرے لائق ہو یا نہیں، مجھے نہیں پتا تم عقل مند ہو یا پاگل، بس اتنا پتا ہے تم میری ہو، صرف میری ہو۔ حیا صرف شہزر کی ہے۔
इस जुमले से फरदौसे बरी गूंज उठा। दोबारा ऐसी कोई हरकत की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हया तो आंखें फाड़े उसे देख रही थी। वो बात पूरी करने के बाद एक झटके से उसे छोड़कर पलटा और गाड़ी में बैठकर सामने आती हर चीज को रौंदते हुए गुजर गया। हया वैसे ही साकत खड़ी थी। हया ने अपने कंधे पर हाथ महसूस किया। हुरैन उसके पीछे खड़ी थी। अंदर चलो, बात करते हैं। वो नाराज होकर गए हैं मुझसे। हया की आंखें बरसने के लिए तैयार थी। शांजिल ने बामुश्किल मुस्कुराहट रोकी। नहीं यार, गुस्सा ठंडा हो गया तो वापस आएगा, चलो अंदर। हुरैन ने उसे पानी पिलाया। उजैर हयात ने शाहजर के सर पर निशाना बांधा हुआ था। मैं नहीं जाती क्या, कहते हुए साथ साथ फूट फूट कर रोने लगी। कितना कुछ सुना कर गए हैं, क्या जरूरत है जाने की, वो भी इतनी रात को। अगर शाहजर थप्पड़ ना मारते तो मैं मारती। तुम हमेशा अपनी जान खतरे में डाल देती हो। सब्र रखो हया, आ जाएगा वो वापस। तुम लोग तो ठंडे हो जाओ, आप तो बात ही ना करें। तुम्हें पता है हूर, इन लोगों ने क्या किया है? इन लोगों ने उजैर हयात को गले में कुत्ते का पट्टा बांधकर पूरे शहर की गलियों में घुमाया है। उसे पीट कर चौराहे पर लटका दिया था। हुरैन ने एक लम्हे को बेयकीन नजरों से हया को देखा, फिर शांजिल की तरफ मुड़ी, जो बहुत इत्मीनान से खड़ा था। क्या ये आपने किया है, जबकि मैंने मना किया था? तुमने अपने मामले में मना किया था और मैंने भी तुमसे कहा था मैं सब्र नहीं करूंगा। यहाँ बात मेरी बहन की थी, मैंने उसके लिए किया है। क्या किया है, क्या नहीं किया है, इसके लिए मैं तुम्हें जवाबदेह नहीं हूँ। आप मुझे हर हालत में जवाबदेह हैं। बीवी हूँ मैं आपकी, और जिसकी उसने इज्जत लूटने की कोशिश की थी वो मेरी बहन थी। इतना बेगैरत नजर आता हूँ क्या? ऐसी हरकत करने वाले को मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा? खबरदार, जो तुमने इस मामले में एक लफ्ज मुझसे और कहा। जो सवालों जवाब करना है अपने भाई से करना, वो भी उसमें बराबर का शरीक था। मुझसे छुपाया क्यों गया? मुझे पता कैसे नहीं चला? तुम्हें क्या लगता है घर से अखबार का फ्रंट पेज गायब करना और टीवी से न्यूज़ चैनल कुछ दिनों के लिए गायब करना, वो भी इस वक्त जब तुम्हें हया के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा था, मुश्किल काम है? बिल्कुल नहीं, मैं उसके लिए बिल्कुल शर्मिंदा नहीं हूँ। तुम मुझे घूरकर शर्मिंदा करने की कोशिश ना करो, ये कोशिश बेकार है। बदला लेने का हक मुझे था, जो मैंने लिया है। शाहजर को भी था, उसने भी लिया है। इस बदले ने मेरी जिंदगी अजीरन कर दी है। आप लोग समझते क्यों नहीं? इस मामले में तुम्हारी बिल्कुल नहीं सुनूंगा, समझ में आया? हमने जो किया एकदम सही किया था। कभी भी तुम उसे गलत नहीं ठहरा सकती हो। ना मैं ऐसी कोई गलती की माफी मांगूंगा जो मैंने नहीं की। मैं हया नहीं हूँ, मैं शांजिल इब्राहिम हूँ। I own my words and actions, stick to them till the end of life and I am ready for their retribution. हुरैन को चुप सी लग गई। एक अरसे बाद उसे हट दरम शांजिल इब्राहिम की झलक नजर आई थी। हया जले पर की बिल्ली बनी यहाँ से वहाँ टहल कर शाहजर का इंतजार कर रही थी। रात भर एक पल के लिए भी वो सुकून से ना बैठी। सुबह हो गई, यहाँ तक कि 11 बजे, मगर शाहजर नहीं आया। परेशान मत हो हया, शान गए हैं ना देखने। वैसे भी शाह बच्चे नहीं हैं, कैसे परेशान ना हूँ। फोन भी ऑफ आ रहा है। तकरीबन 1 बजे शांजिल का फोन आया। हया ने लपक कर फोन उठाया। हया, तुम एक कुर्सी पर बैठ जाओ और हूर को फोन दो। नहीं, बताएं कहाँ है शाहजर? वो ऑफिस में ही था, मगर सुबह हयात सिकंदर मिलने आया था, वो उसी के साथ गया है ऑफिस से। बस मुझे इतना ही पता लगा है। नहीं, उन्हें नुकसान पहुंचेगा। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, हया कहते हुए दरवाजे की तरफ भागी। हया रुको, कहाँ जा रही हो? हम पुलिस को फोन करते हैं। दूर हटो, मुझे जाना है। वो हया ही क्या जो किसी की बात मान ले। बिना रुके गाड़ी लेकर चली गई। हया, मेरी बात। हुरैन बस चीखती रह गई। पागल हो गई है बिल्कुल। हाल से कमरे तक का रास्ता याद नहीं रहता, पता नहीं कहाँ चली गई। वो भी गाड़ी लेकर कैसे ड्राइव करेगी? हया को नहीं पता था कि वो गाड़ी कैसे चला रही है, उसे रास्ते कैसे याद हैं। बस उसके जहन पर शाहजर सवार था। वो तेजी से ड्राइव करते हुए हवेली पहुंची। उसे नहीं याद कि कितनी मर्तबा उसका एक्सीडेंट होते होते बचा।
हवेली पूरी भां भां कर रही थी। हवेली में कोई नहीं था। मायूस होकर एक बार फिर शाहजर का नंबर डायल किया, मगर बंद था। कहाँ जा सकते हैं वो? आंसू आंखों से इसी तरह बह रहे थे जैसे बाहर बारिश बरस रही थी। हुरैन ने बदहवासी में शांजिल यहाँ तक कि अशर हानिया को भी फोन कर डाला। शाहजर बहुत समझदार और बाशऊर था। उसे शाहजर से ज्यादा हया की फिक्र थी। वो इतनी बीमार थी, ऊपर से वो सब बातें भूल जाती थी। अशर हानिया दौड़े दौड़े पहुंचे। कहाँ जा सकती है वो? अशर, हम ढूंढ लेंगे उसे। और शांजिल और अशर अलग अलग सिमत में उसे ढूंढने निकले। शाम के 5 बजे तक वो ना मिले तो वो लोग मायूसी से लौट आए। शांजिल ने सारे शहर की पुलिस को दोहरा हैरान कर डाला। तुम फोन लगाती रहो। कब से तो लगा रही हूँ, उठा ही नहीं रही। आने दो एक बार बस। हुरैन हर मिनट बाद उसे फोन लगा रही थी। हेलो। शुक्र था उसने फोन उठाया। वो स्टीयरिंग पर सर रखे आंसू बहा रही थी। तभी एक ख्याल धमाके के साथ जहन में आया। या अल्लाह, ये मैंने पहले क्यों नहीं सोचा? हो सकता है वो अपनी बीवी के पास गए हों। उसके साथ ही उसके आंसू में और रवानी आ गई। या अल्लाह, मैं किसी और को उनके पहलू में नहीं दे सकती। उसने फैसला कर लिया, वो हूर को सब सच सच बता देगी। अगर वो अब भी नहीं मानी तो कार कहीं टुकरा कर किस्सा ही खत्म कर दूंगी। उसने मोबाइल उठाया जो कब से बज रहा था। हूर, हया, हया तुम कहाँ हो? तुम ठीक हो? शाहजर आए घर पर? सवाल पूछा। हाँ, आ गए हैं। तुम फौरन घर आओ। हुरैन ने जैसे ही फोन रखा, नजर शांजिल पर गई जो उसे खतरनाक तेवरों से घूर रहा था। क्या हुआ? हुरैन जानकर अनजान बनी। तुमने झूठ क्यों कहा? जब वापस आएगी तो क्या होगा तुम जानती हो? इस कदर शदीद रिएक्शन देगी कि खुदा खुदा करके तो वो नॉर्मल हो रही है। अब उसका जहन एक और झटका बर्दाश्त ना कर पाया तो जो भी होगा मैं संभाल लूंगी। वैसे भी ये आइडिया अशर का था। उसे फिल वक्त यहाँ होना चाहिए। बाहर था ना जाने क्या हो। बारिश थम चुकी थी मगर हया पूरी तरह भीग चुकी थी। यहाँ तक कि अब कपड़े सूखने वाले थे। इस वक्त रात के 9 बज रहे थे। वो फरदौसे बरी पहुंचने वाली थी। उसका दिल एक आग में जल रहा था, ऐसी आग जो सिर्फ शाहजर के दीदार से ही बुझ सकती थी। हया का रोम रोम शाहजर की सलामती की दुआ मांग रहा था। उजैर हयात की जो हालत थी, उसके बाद हयात सिकंदर ना जाने क्या कर डाले। उसने गाड़ी रोकी और गाड़ी का इंजन और दरवाजा खुला छोड़कर फरदौसे बरी के दरवाजे की तरफ दौड़ी। अंदर सब थे मगर शाहजर नहीं था। शाहजर कहाँ है? उसकी लुटी पुटी हालत देखकर हुरैन की तैयार करदा तमाम दलीलें, सारी तसल्लियां, सारे जवाब कहीं जा सोए थे। वो यहाँ नहीं आए, मगर ऐसा कहने के लिए मुझे अशर ने कहा था। हया को महसूस हुआ उसके दिमाग की कोई नस फट जाएगी। हया का दिल चाहा वो अशर को झंझोर कर रख दे। वो जख्मी शेरनी की तरह उसकी तरफ लपकी, उसका गिरेबान दोनों हाथों में पकड़कर उसे झंझोर डाला। क्यों क्यों किया तुमने ऐसा? क्यों? अपने हाथों के मुक्के बनाकर उसके सीने पर बरसाने लगी। अशर बेचारा मार खा रहा था। हया जब मार मार कर थक गई तो रोने लगी। वो हिज़ियानी अंदाज में खुद से बातें कर रही थी। या अशर से, या हुरैन से, या शांजिल से, ये अंदाजा लगाना मुश्किल था। तुम क्यों करते हो ऐसा? मैं ढूंढ रही थी ना उन्हें। कैसे ढूंढ रही थी? अशर ने भी उसे आड़े हाथों लिया। उन्हें ढूंढने के लिए किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है मुझे। हया अब भी इतनी कमजोर नहीं हुई कि शाहजर को ढूंढने के लिए उसे किसी सहारे की जरूरत पड़े। हया की आवाज गुस्से से कांप रही थी। अगर शाहजर को कुछ हुआ तो मैं पूरी दुनिया को आग लगा दूंगी। वो हकीकतन जलाली हो रही थी। किसी ने भी शाहजर और मेरे दरमियान आने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। शाहजर जहांजेब को एक खरोंच भी आई तो हयात सिकंदर का अंजाम दुनिया देखेगी। वो हलक के बल चीख रही थी कि हुरैन की नजर दरवाजे पर उठी। शाह? हया ने फौरन पलट कर देखा। यकायक जलते दिल में सुकून उतरा। वो कल के ही लिबास में अपनी तमाम तर वजाहत समेटे सुन सा खड़ा था। हया दौड़कर बेकरारी सी बेकरारी थी। आप ठीक है ना? मैं सॉरी,
مجھے معاف کر دیجیے، میں آپ سے پوچھے بغیر کہیں نہیں جاؤں گی، میں سچ بول رہی ہوں، بس آپ ایسے چھوڑ کر مت جائیے گا، میں آپ کی ساری بات مانوں گی، پکا۔ شہزر نے دیکھا وہ کل کے لباس میں ننگے پیر کھڑی تھی، آنسو پورے شد و مد سے برس رہے تھے، دوپٹہ ایک کندھے پر جھول رہا تھا، پتہ نہیں وہ خوف سے کانپ رہی تھی کہ سردی کی شدت سے، مگر ہمیشہ کی طرح وہ شہزر جہانزیب کی دنیا ہلا گئی۔ میں ساری بات مانوں گی آپ کی، سچ میں۔ اس کے ہونٹ نیلے پڑ رہے تھے۔ شہزر کو تشویش ہوئی، وہ بھول گیا تھا کہ وہ گھر کس ارادے سے آیا تھا۔ حیا، میں ٹھیک ہوں، دیکھو میں ٹھیک ہوں، لیکن تمہیں کیا ہوا ہے؟ اس کی سلامتی پر حیا کی رگ رگ میں سکون اترا، مگر جسم میں جیسے جان ختم ہو گئی ہو۔ وہ وہیں ڈھہ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں ڈر گئی تھی۔ شہزر بھی وہیں پنجوں کے بل اس کے سامنے بیٹھا۔ حیا، ادھر دیکھو۔ شہزر نے اس کا چہرہ اوپر کرنا چاہا تو حیا نے اس کے ہاتھ جھٹک دیے۔ بات مت کریں مجھ سے، وہ ہذیانی انداز میں چیخی۔ اب تو بالکل آپ کے ساتھ نہیں رہوں گی، وہ اتنی زور سے چیخ رہی تھی کہ اس کی رگیں پھول گئی۔ شہزر ہک دک اسے دیکھ رہا تھا، وہ پل پل میں رنگ بدل رہی تھی۔ بغیر انتظار کیے تن فن کرتی اٹھی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شانزل اپنی پوری کوشش کے باوجود اپنی مسکراہٹ نہ چھپا سکا۔ منہ بند کرو شہزر، حیا چلی گئی ہے۔ شانزل کے کہنے پر شہزر نے اپنا کھلا ہوا منہ بند کیا۔ میں پانی لے کر آتی ہوں آپ کے لیے۔ حورین فوراً اٹھی۔ نہیں صنم، میں ٹھیک ہوں، تم حیا کے پاس جاؤ، شہزر کہتے ہوئے شکستہ انداز میں صوفے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند گیا۔ شاہ، وہ حیا سکندر آپ کے پاس کیوں آیا تھا؟ جو بھی تھا، مگر حورین کافی فکر مند تھی اس کے لیے۔ میں ٹھیک ہوں، میں کافی تھک گیا ہوں صنم، ہم اس بارے میں بعد میں بات کریں گے۔ شہزر کے چہرے پر برسوں کی تھکن نمایاں تھی۔ حورین کو حقیقتاً شہزر پر ترس آیا۔ نہ جانے شہزر کی زندگی کب نارمل ہوگی، وہ سوچ ہی سکی۔ شہزر کی حالت دیکھ کر حورین کی آنکھیں بھی اداس ہو گئی۔ یہ منظر شانزل کو کافی ناگوار گزرا۔ شہزر نے 2-3 گہری سانس لی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ تم خوامخواہ پریشان ہوئی، میں بچہ تھوڑی ہوں، اس نے مسکرا کر حورین کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ حورین کو زندگی میں پہلی بار محسوس ہوا کہ شہزر کو اپنی کیفیت چھپانے میں مشکل پیش آ رہی ہے، مگر جتنا ہو سکتا تھا اپنا لہجہ متوازن رکھنے کی کوشش جی جان سے کر رہا تھا۔ چلو اب بے فکر ہو کر آرام کرو۔ شہزر کی مسکراہٹ ایک جلتا ہوا تیر پیوست کر گئی تھی۔ حورین کے دل میں وہ پلٹ کر جانے لگا، پھر واپس آیا، کچھ خیال سے چونکا۔ جیسے تم نے کھانا کھایا؟ حورین کے حلق میں آنسوؤں کا گولا اٹکنے لگا۔ وہ اس کی کتنی فکر کرتا تھا۔ حورین نے بامشکل نام میں سر ہلایا۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں میرا بچے، چلو جلدی سے کھانا کھاؤ پیٹ بھر کر، اور حیا کو بھی کھلا دینا۔ وہ ایک باپ کی طرح اس کے بالوں کو سہلا کر اسے بہلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ ہمیشہ اس کا دھیان خود سے ہٹا دیا کرتا تھا۔ ایسا ہی تو تھا، وہ خاموش سمندر جیسا جس میں کتنی طغیانی ہے، کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس طغیانی کو محسوس کرنے کے لیے اس سمندر میں اترنا پڑتا، جس میں اترنے کی اجازت شہزر جہانزیب نے کسی کو نہیں دی۔ اس سمندر کی گہرائی کے خوف سے صنم کو بھی نہیں۔ 9 عمری میں ہی زندگی کے بے رحم کھیل اور پے در پے حادثوں نے اسے خود میں سمیٹنے میں مجبور کر دیا۔ اپنی سلطنت میں پوری شان سے حکومت کرتے شہزادے سے اچانک سب کچھ چھین لیا گیا۔ وہ سرے آسمان خالی ہاتھ رہ گیا، ایسے خالی ہاتھ جس میں سے تقدیر نے بڑی بے دردی سے خوشیوں کی لکیریں مٹا ڈالی تھی۔ حورین نے زبردستی مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ شانزل حورین کے چہرے کے اتار چڑھاؤ بخوبی دیکھ رہا تھا اور پوری جان سے محسوس بھی کر رہا تھا، اسی لیے شہزر سے پوچھ لیا۔ کہیں نہیں یار، ٹیرس پر ہوں، وہ کہہ کر رکا نہیں، جیسے یہاں سے فرار چاہ رہا ہو۔ حورین کھانا لے کر حیا کے پاس آئی تو وہ اسی حلیے میں بیٹھی تھی، نہ جانے کون سی سوچ میں ڈوبی تھی۔ کھانا کھا لو حیا، من نہیں کر رہا۔ رہنے دیں آپی، یہ کسی کی نہیں سننے والی۔ تبھی ہانیہ آنیہ کو لے کر وارد ہوئی۔ تو پھر کیوں مجھ پر وقت برباد کر رہے ہو؟ اتنی ہی بوجھ ہوں تو اٹھا کر پھینک دو۔
مجھے ہانیہ تو کھڑے کھڑے شرمندہ ہو گئے۔ اس نے تو مذاق میں کہا تھا، مگر حیا تو سیریس ہی ہو گئی۔ حورین خاموشی سے ٹرے لے کر باہر آ گئی۔ اس کے قدم بہت بھاری ہو رہے تھے۔ اس نے ملازمہ کے ہاتھ سے ٹرے کچن میں بھجوائی۔ اتنے مہینوں کی برداشت جیسے اب جواب دینے لگی تھی۔ اس کا دل کہیں ڈوبا جا رہا تھا۔ جیسے ہی اس کے کمرے کا دروازہ کھلا، شانزل فون پر محو گفتگو تھا۔ اسے دیکھتے ہی حورین کے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ وہ دوڑ کر شانزل کے سینے سے جا لگی۔ شانزل دم بخود رہ گیا۔ رخصتی کو تقریباً 1 سال ہو رہا تھا، مگر حورین کی طرف سے یہ پہلی پیش رفت تھی۔ شانزل کو شرارت سوجی تھی۔ اس نے فون کان سے ہٹایا۔ مجھے پتا ہے میں ہینڈسم ہوں، اسی لیے تم مجھ سے دور۔ شانزل کے تمام الفاظ منہ میں ہی رہ گئے، کیونکہ اس نے اپنے سینے پر نمی محسوس کی تھی۔ اس نے اس کا چہرہ اوپر کیا۔ آنسو ایک تواتر سے اس کے چہرے کو بھگو رہے تھے۔ شانزل کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں بھینچ لیا ہو۔ وہ تو اس کی رگوں میں سکون بن کر دوڑتی تھی۔ اس کے آنسو اسے تکلیف تو دیتے ہی۔ بیٹھو یہاں۔ شانزل نے اسے بیڈ پر بٹھایا۔ شانزل کا سہارا پاتے ہی حورین پوری طرح بکھر گئی۔ وہ ہچکیوں کے ساتھ رو رہی تھی، اور اس کی ہر ہچکی شانزل کے دل پر ضرب لگائے جا رہی تھی۔ لو پانی پیو۔ شانزل نے پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا۔ پھر شانزل نے اسے اپنی باہوں میں سمیٹا۔ جب میں تمہارے ساتھ ہوں تو تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بتاؤ میری جان، کیا بات ہے؟ میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ اس کی بات سنتے ہی حورین مزید رونے لگی۔ میری جان نکل جائے گی۔ حور پلیز بتاؤ کیا پرابلم ہے؟ میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ تمہارے آنسو مجھے بہت تکلیف دے رہے ہیں۔ حورین نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ بھوری آنکھیں جن میں عزم تھا، جیسے وہ اس کی ساری پریشانی ختم کر دے گا۔ میں بہت پریشان ہوں شان۔ گلوگیر لہجہ شانزل کے دل کے 100 ٹکڑے کر گیا۔ نہیں جانے شان، تم مجھ سے پوچھو تو تم میرے لیے تم متاع حیات ہو، میری زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ ہو۔ اس نے حورین کو خود میں بھینچ لیا۔ نہیں شان، میں بہت بری ہوں، بہت بری۔ سب میری وجہ سے ہوا۔ شاہ اور حیا میری وجہ سے اس حالت میں ہیں۔ شانزل نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اسے اپنے بازو پر لٹایا۔ میں تو دونوں سے ہی محبت کرتی ہوں۔ میں نے ان کا اچھا ہی چاہا تھا، آپ جانتے ہیں نا۔ وہ اس کی شرٹ دبوچے یقین چاہتی تھی۔ شانزل نے اس کی نم آنکھیں بہت ملائمت سے چومی۔ میں جانتا ہوں میری جان۔ وہ چاہتا تھا کہ حورین اپنے دل کا سارا بوجھ ہلکا کر دے۔ نہ میں ان لوگوں سے شادی کرنے کا کہتی، نہ ایسا کچھ ہوتا۔ حیا کی حالت مجھے بہت تکلیف دیتی ہے۔ میں نے اس کی زندگی کے سارے رنگ چھین لیے۔ شاہ تو سارے درد، ساری تکلیف خود تک رکھنے کے عادی ہیں۔ وہ کبھی نہیں بتائیں گے کہ وہ کتنی تکلیف میں ہیں۔ مجھے دیکھو حور۔ شانزل نے آنکھیں بند کیے بلکتی ہوئی حورین سے کہا۔ حورین نے اسے دیکھا۔ سبز آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی۔ ان دونوں کے درمیان جو بھی ہوا، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں تھی۔ وہ میاں بیوی ہیں۔ جہاں تک مجھے نظر آتا ہے، حالات کی وجہ سے ڈگمگائے ہیں، مگر ان کے راستے ملیں گے ضرور۔ شان، مجھے ایسا نہیں لگتا۔ مجھے لگتا ہے مجھے میری حیا کبھی نہیں ملے گی، اور شاہ مجھے یہی تسلی کرانے میں زندگی گزار دیں گے کہ وہ ٹھیک ہیں، سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ میں تو آپ کی اولاد کا خیال بھی نہ رکھ سکی۔ چپ کرو میری جان۔ شانزل نے اسے خود میں بھینچ لیا۔ یہ دکھ تو اس کے لیے بہت بڑا تھا، مگر ابھی حورین کو سنبھالنا بہت ضروری تھا۔ یہ سب خدا کی مرضی تھی۔ وہ اس کی چیز تھی، اس نے لے لی۔ میری جان، مایوس مت ہو، حوصلہ کرو۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہاری حیا تمہیں ضرور واپس ملے گی، اور شہزر کا دماغ بھی ٹھکانے لگاؤں گا۔ شانزل کی بات پر حورین نے گھور کر دیکھا۔ عداوت بھری آنکھوں سے وار مخلصانہ، شانزل واری صدقے ہر وار قاتلانہ۔ شانزل نے ترنگ میں شعر پڑھا، جس سے حورین مسکرائی۔ شانزل نے اپنے ہونٹوں سے اس کے آنسو چن لیے۔ حورین اس کے لبوں کا لمس محسوس کر رہی تھی، جو سکون بن کر اس کے دل میں اتر رہا تھا، جلتے دل پر ابرِ کرم بن کر برس رہا تھا۔ اپنی آنکھوں پر ظلم مت کیا کرو میری جان۔ شانزل ابراہیم تم سے عشق کرنے لگا ہے۔ تمہارا ہر آنسو میرے دل پر جبر کرتا ہے۔ تمہیں جو چاہیے
तुम मुझसे हक से मांगो। शांजिल इब्राहिम दुनिया की सारी खुशियाँ तुम्हारे कदमों में ढेर कर देगा। तुम यही चाहती हो ना कि शाहज़र और हया खुश रहें। तो शांजिल इब्राहिम तुमसे वादा करता है कि ऐसा ही होगा। बस तुम खुद को अजियत मत दिया करो मेरी जान। शांजिल इब्राहिम अपनी बीवी को एतमाद बख्श रहा था, मोतबर कर रहा था और हुरैन एकदम हल्की फुल्की हो गई। हुरैन के चेहरे पर उतरते सुकून को देखकर शांजिल की जान में जान आई और उसने हुरैन की पेशानी पर मोहब्बत की मोहर सब्त की। बिल्कुल टेंशन फ्री होकर लेटो, मैं अभी आया। कहाँ जा रहे हैं आप? लोहा गर्म है, हथौड़ा मारने जा रहा हूँ। हुरैन ने नासमझी से उसे देखा। भरोसा करो जानेशान, हुरैन मुस्कुराई। शांजिल कमरे का दरवाजा खोलता हुआ बाहर निकल गया। शाहज़र संगे मरमर से बने झूले पर बैठा न जाने किन सोचों में गुम था। आहट पर पलट कर देखा तो शांजिल मुलाजिम के साथ खड़ा था, जिसके हाथ में खाने की ट्रे थी। मुलाजिम ट्रे रख कर चला गया। चंद नवाले खा लो ताकि मेरी बीवी सुकून से सो सके। शांजिल की बात सुनकर शाहज़र ने बामुश्किल 3 नवाले जहर मार किए, फिर प्लेट खिसका दी। अब तुम जाओ, मुझे अकेले बैठना है। तुम अपनी उलझन किसी से शेयर क्यों नहीं कर लेते? शाहज़र ने जवाब ना दिया। तुमने कहा था जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ झगड़ा होता है, नाराजगी होती है और फिर सुलह होती है, लेकिन तुम्हारे मामले में तो मुझे सुलह कहीं नजर ही नहीं आ रही। आखिर तुम बात को सुलझा क्यों नहीं लेते, या फिर मोहब्बत ही नहीं, इसीलिए सुलह ही नहीं हो रही? हाँ और कुछ? तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे सुलझाना ही नहीं चाह रहा मैं। जानता हूँ सनम बहुत परेशान है और फिल वक्त कोई बात करने के मूड में नहीं हूँ मैं, और किससे शेयर करूँ उलझन? यकीनन उसका इशारा हया की तरफ था। शाहज़र, तुम एक समझदार इंसान हो, तुमने मुझसे ज्यादा दुनिया देखी है यार। मर्द बनो। जब तुम 17 साल के थे तब तुमने इतना बड़ा कदम उठाया था। एक सरफिरी लड़की की अकल ठिकाने लगाना तुम्हारे लिए चुटकी बजाने जितना आसान है। मैं नहीं जानता, बल्कि कोई नहीं जानता कि तुमने हया से शादी के लिए हाँ क्यों कही। कल रात के बाद कुछ अंदाजा हो रहा है मुझे। इस बात पर मुस्कुराया। लेकिन ये बात हया को समझाना होगी, मगर इससे पहले उसे समझो यार, वो थोड़ी जज्बाती और पागल है, और लड़कियां बीवी बनने के बाद अच्छी खासी जिद्दी भी हो जाती हैं। माशाल्लाह तुम्हारी वाली तो हिटलर की नानी है, उसे सिर्फ तुम हैंडल कर सकते हो। कैसे हैंडल करूं? उसकी हालत देखी है? मुझे वो सब नहीं पता, तुम पता लगाओ कि ऐसा क्यों है। आज की रात है तुम्हारे पास, मुझे मेरी बहन और होर उसकी हया वापस ला दो। मैं अपनी बीवी से वादा कर चुका हूँ। मैं बहुत डिस्टर्ब हूँ यार, इतना बड़ा काम मुझसे मत सौंपो। शांजिल ने देखा वो काफी डिस्टर्ब था। तुम खुद से क्यों भाग रहे हो? तुम शाहज़र जहांजेब हो जो कभी मुश्किल को पीठ दिखाकर नहीं भागता। यही तो बात है, मुश्किल नहीं है जिसका मुकाबला कर लूं। शायद आज मेरे लिए आजमाइश उतरी है। मुझे लगता है इस आजमाइश में सुरखरू नहीं हो पाऊंगा। यार कितनी मर्तबा कह चुका हूँ अकेला बैठना है, जाकर सनम को संभालो, वो बहुत परेशान है। शांजिल को तशवीश हुई। यकीनन आज वो हयात सिकंदर से मिलकर आया था, कोई ना कोई बात तो जरूर थी। ऊपर से कल रात उज़ैर हयात की जो हालत थी, हयात सिकंदर खामोश नहीं बैठने वाला था। शाहज़र, कोई बात है तो मुझे बताओ, हम मिलकर सुलझा लेंगे। कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बेफिक्र हो, सब ठीक है। अब खुदा का वास्ता है मुझे अकेले छोड़ दो। तुम ना अकेले घुट घुट कर मर जाओगे अगर इसी तरह सब कुछ अंदर रखते रहे तो। बाहर में जाओ मेरी तरफ से। हद है, मिन्नतें किए जा रहा हूँ जो मैं किसी की नहीं करता, मगर तुम्हारे नखरे खत्म ही नहीं होने को आ रहे। ढीठ हड्डी पर कोई असर नहीं होता। जो काम कहा है वो हो जाना चाहिए, बाकी मुझे कुछ नहीं पता। नोक करने के बाद शांजिल अंदर दाखिल हुआ तो हया आनिया को सुलाने में मसरूफ थी, जो न जाने कब की सो गई थी। क्या हुआ भाई, आप इस वक्त? होठ ठीक तो है ना? सब ठीक है, बस यही देखने आया था कि शोहर जब बेसुकून हो तो बीवी कैसे सुकून से रह लेती है। था तो वही शांजिल इब्राहिम जो सामने वाले की जबान गुंग कर देने में माहिर था। शांजिल की बात हया के दिल पर लगी। वो कम अज कम शांजिल से तंज की तवक्का नहीं कर रही थी।
आंसू बहने को तैयार हुए। खबरदार, जो एक आंसू भी बहाया। मेरी बहन कभी इतनी कमजोर नहीं थी कि मुश्किल का हल उसमें तलाश करे। मुझे नहीं पता कि तुम दोनों के दरमियान क्या मसला है और मुझे जानने का शौक भी नहीं है, मगर मुझे बुरा लग रहा है। मुझे शाहज़र से बदतमीजी नहीं करनी चाहिए थी। तुम इस गलती की भी माफी मांग लिया करती थी जो तुमने ना की, लेकिन अगर गलती हो गई है तो माफी मांगने में क्या हर्ज है। उन्होंने उस गलती के लिए मुझे माफ नहीं किया जो मैं नहीं करने वाली थी। अब तो मैंने बदतमीजी की है, उनके साथ वो कैसे माफ करेंगे। शांजिल ने एक गहरी सांस खारिज की। ये सारे मामले बात के लिए रखो। ये सारे मामले बात के लिए रखो। मुझे लगता है इस वक्त तुम्हें शाहज़र के पास होना चाहिए। जाते हुए मुलाजमा से कॉफी लेकर जाना, वो टेरेस पर बैठा है। वो अजली शांजिल इब्राहिम बना हुक्म देता चला गया। हया मरते क्या ना करते मुस्ताक कॉफी लेकर टेरेस की तरफ बढ़ी। कॉफी आवाज सुनकर शाहज़र ने झटके से आंखें खोली। वो मरकर भी तवक्का नहीं कर सकता था कि हया खुद उसके पास आए। कॉफी का मग टेबल पर रखकर शाहज़र ने उसका हाथ थाम लिया। कुछ देर यही बैठ जाओ। शाहज़र के लहजे में ना जाने क्या था कि हया मना ना कर सकी। वहीं झूले पर उसके पास बैठ गई। हाथ अभी भी शाहज़र के हाथ में था। शाहज़र ने थके हुए अंदाज में झूले की पुष्ट से टेक लगाकर आंखें मूंद ली और उंगलियां उसकी उंगलियों में फंसा दी। हया की सारी जान सिमटकर उसके मजबूत हाथ में कैद हो गई। वो मोम बनकर पिघलने लगी। दिल फिर उसकी तरफ हमकने लगा था। हया ने देखा शाहज़र का चेहरा मानो जब्त की वजह से सुर्ख हो रहा है। हया को लगा अब अगर वो मजीद यहाँ रुकी तो शाहज़र के कदमों में बैठकर अपनी झोली फैलाकर कहेगी, खुदा का वास्ता अपने सारे गम मुझे दे दो, मैं आपको ऐसे नहीं देख सकती। शाहज़र की पलकें जो उसकी नीली आंखों को ढांपे हुए थी वो नम होने लगी। हया को लगा अब उसकी सांस रुक जाएगी और इस शख्स का ये टूटा रूप उसके दिल को छीलने कर रहा था। हया मजीद वहां बैठती तो उसकी धड़कन रुक जाती, इसीलिए उठकर जाने लगी, लेकिन शाहज़र ने उसका हाथ नहीं छोड़ा, बल्कि वो भी उसके सामने उठ खड़ा हुआ। हया ने देखा उसकी नीली आंखों में सुर्ख डोरे तैर रहे थे। शाहज़र ने थामा हुआ हाथ अपने दिल के मुकाम पर रखा। हया बखूबी उसकी धड़कन महसूस कर सकती थी। मैं तुमसे सिर्फ एक सवाल पूछूंगा, जवाब सच देना। अगर तुमने झूठ बोला तो खुदा करे मेरी धड़कन यहीं बंद हो जाए।